नदीम पहले गुर्बत से लड़ा, फिर उसने अपने बाप की मौत देखी, 3 दफा कारोबार को तबाह करके फिर कारोबार को उठाया, यूनिवर्सिटी में आया, इंजीनियरिंग पढ़ी। इस दौरान में उसको कैंसर जैसा मुझी मर्ज लाहक हो गया। 4 साल तक नदीम ने कैंसर के साथ फाइट की और आखिर में नदीम जीत गया। मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी मिल गई और 2 साल के अंदर अंदर नदीम उस मल्टीनेशनल कंपनी के प्लांट का मैनेजर बन गया। और फिर नदीम को हो गई मोहब्बत, उसे मिल गई सायरा। सायरा में वो सब था जो कभी नदीम ने अपने ख्वाबों में सोचा था। उसे लगता था कि बहुत जल्द वो अपना घर बसाएगा और शादी कर लेगा। तकरीबन 6 मंथ्स हो गए थे इनके रिलेशनशिप को और फिर एक दिन सायरा ने नदीम को कहा कि सब बहुत जबरदस्त है, यू आर अ ग्रेट पर्सन, बट द प्रॉब्लम इज आई एम नॉट इन लव विथ यू। मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती, मैं तुमसे वो वाली मोहब्बत नहीं करती जो मैं सोचती थी कि मैं अपने होने वाले शौहर से करूंगी। सो दे ब्रोक अप। सायरा ने नदीम के साथ जैसे ब्रेकअप किया, नदीम का दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। नदीम को ऐसा सदमा पहुंचा कि वो संभल नहीं पाए। 6 मंथ्स गुजर गए, उसका दिल अभी तक टूटा हुआ था। 1 साल गुजर गया मगर नदीम अभी तक रिकवर नहीं कर पा रहा। चट्टान की तरह का हौसला रखने वाला मेरा ये दोस्त नदीम, जिसने कैंसर को शिकस्त दी थी, दिल टूटने के बाद अभी तक अपने पांव पे खड़ा नहीं हो पा रहा था। उसकी जॉब इफेक्ट हो रही थी, उसकी परफॉर्मेंस एट द वर्क प्लेस वॉज कंप्लीटली डैमेज और करीब था कि उसकी नौकरी चली जाती। मैं हैरान था कि नदीम की वो कुव्वत इरादी, नदीम का इस्तकलाल, नदीम की जमा हिम्मती, नदीम का वो जज्बा जिसने उसको जिंदगी के इतने सारे मसाइल से लड़ने में इतने साल हेल्प किया था, वो सारी की सारी सलाहियतें आखिर कहां चली गई। वो उसकी हिम्मत, उसकी कुव्वत इरादी इस क्राइसिस को डील करने में उसके बिल्कुल काम नहीं आ रही थी। और ये फैक्ट है कि हम में से तमाम लोग जितने बासलाहियत और इतने ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, जब दिल टूटता है तो हम सब घुटनों के बल जमीन पे गिर जाते हैं। हमारी हिम्मत के गुब्बारे से हवा निकल जाती है। हमारी वो तमाम खूबियां और सलाहियतें जो जिंदगी के बाकी प्रॉब्लम्स को हल करने में हमारा साथ देती हैं, दिल टूटने के मामले में उनमें से कोई सलाहियत, उनमें से कोई खूबी, उनमें से कोई स्ट्रेंथ हमारे किसी काम नहीं आती। आखिर क्यों? एज अ प्रोफेशनल कोच पिछले कई सालों में मैंने बहुत सारे लोगों को, मुख्तलिफ एज, मुख्तलिफ तबकों के लोगों को इस ब्रेकअप के क्राइसिस में से गुजरते हुए देखा है। और मेरा तजुर्बा ये कहता है कि आपकी वो सारी सलाहियत, आपकी जहानत और पर्टिकुलरली आपकी वो इंस्टिंक्ट्स जो जिंदगी के बाकी मामलात में आपको कामयाब होना सिखाती हैं, दिल के मामलात में उन इंस्टिंक्ट्स की वजह से ही आप भटकते हैं। वो इंस्टिंक्ट्स आपको एक बार भी सीधा रास्ता नहीं दिखाती। उन इंस्टिंक्ट की वजह से आप रास्ते से भटक जाते हैं। यू कैन नॉट सिंपली ट्रस्ट योर ओन माइंड। नफ्सियात की तहकीक ये बताती है कि ब्रेकअप में से गुजरते हुए ये जो लॉस की कैफियत आप महसूस करते हैं, ये एग्जैक्ट वही कैफियत है जो किसी के मर जाने की सूरत में या किसी और बहुत बड़े नुकसान के उठाने की सूरत में आप जिस तकलीफ और अजियत में से गुजरते हैं, एग्जैक्टली वही तकलीफ, वही अजियत, वही इमोशंस आप उस वक्त फील करते हैं जब आपका ब्रेकअप होता है। आपकी बॉडी और आपके माइंड के ऊपर इसका एडवर्स इफेक्ट होता है। बेखाबी, इंपल्सिव किस्म की थॉट्स, इम्यून सिस्टम की खराबी, ये सब ब्रेकअप के नतीजे में होने वाली प्रॉब्लम्स का हिस्सा है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली, ब्रेकअप की सूरत में 40% लोग ऐसी डिप्रेशन की कैफियत में जाते हैं जो डिप्रेशन क्लिनिकली टेस्टेबल और मेजरेबल होता है। आप अपनी इंस्टिंक्ट्स पे भरोसा कर नहीं सकते, आपकी जहानत आपके किसी काम नहीं आती, जिंदगी के बाकी कोपिंग मैकेनिज्म्स इस वक्त आपका साथ नहीं दे रहे होते, तो फिर क्वेश्चन ये है कि ऐसे में क्या किया जाए। इंसानी दिमाग के ऊपर होने वाली तहकीकात ये बताती है कि जब कोई इंसान ब्रेकअप के बाद दिल टूटने के नतीजे में जिस कैफियत में से गुजरता है, ये एग्जैक्टली वही कैफियत है, ये वही विड्रॉल की सिम्टम्स हैं जो नशे के आदी अफराद के दिल और दिमाग के अंदर जन्म लेती हैं उस वक्त जब उनको नशा नहीं मिल रहा होता। इंसानी दिमाग के ऊपर होने वाली तहकीकात ये बताती है कि जब कोई शख्स ब्रेकअप के बाद दिल टूटने के प्रोसेस में जिस इज़्तिराब
اور جس تکلیف کی کیفیت میں سے گزرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس شخص کے پاس ہو جس نے اس کا دل توڑا ہے، تو اس کی کیفیت ایگزیکٹلی وہی ہے جو ہیروئن یا کوکین کی ایڈکشن کے عادی افراد کی کیفیت ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو حیرت ہوئی ہو، آج سے کئی سال پہلے جب میں نے اپنا کریئر سٹارٹ کیا تو میں نے ڈاکٹر صداقت علی صاحب کے ساتھ ان کے ایڈکشن ٹریٹمنٹ سینٹر میں کام کیا۔ تو جب لوگوں کو ہیروئن اور چرس اور کوکین نہیں ملتی تو اس وقت وہ جس اضطراب کی کیفیت میں ہوتے ہیں، اس وقت جو ان کی باڈی کے اندر جو توڑ پھوڑ کا پروسیس ہوتا ہے، جو کیمیکل ریلیز ہوتے ہیں نشہ نہ ملنے کی صورت میں، آپ کو جان کے حیرت ہوگی کہ بریک اپ کے بعد اس شخص کی باڈی کے اندر ایگزیکٹلی ایڈکشن سے ریلیٹڈ وہی کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں جو کوکین یا ہیروئن کے نشے کے عادی افراد کے جسم میں ریلیز ہوتے ہیں۔ ایڈکشن اور بریک اپ کے نتیجے میں آنے والی کیفیات they are exactly the same because hormonal response is the same, chemical response is exactly the same, but problem یہ ہے کہ ہم میں سے کبھی کسی نے نہ ہی ایڈکشن کے مریض کو سمجھنے کی کوشش کی ہے اور نہ ہی ہم نے بریک اپ کا شکار ہونے والے اس شخص کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ جس طرح ہیروئن یا چرس کا نشہ کرنے والے شخص کو نشے کی طلب ہوتی ہے بیکاز وہ اس پہ فزیکلی ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، بالکل اسی طرح یہ شخص جس کا دل ٹوٹ جاتا ہے یہ بھی اس شخص کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے، اس کو بھی اس شخص کی طلب محسوس ہوتی ہے، بالکل اسی طرح جیسے ایک نشے کے مریض شخص کو ہیروئن کی طلب محسوس ہوتی ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ یہ شخص اس کو مل تو سکتا نہیں ہے بیکاز اس نے تو بریک اپ کر دیا، اس نے رشتہ توڑ دیا، تو پھر جو نیکسٹ ایزیسٹ آپشن ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ بریک اپ والا شخص اس کی یادوں میں گم ہو جائے اور ہر وقت اس کے بارے میں سوچتا رہے۔ تو جیسے ہیروئن کا عادی شخص نشہ کر کے اپنے نشے کی تسکین کرتا ہے، اسی طرح ہارٹ بریک میں سے گزرنے والا شخص کانسٹنٹلی اس شخص کے بارے میں سوچ کے، اس کی یادوں میں گم ہو کے، اس کی تصویریں دیکھ کے اپنی ایڈکشن کی تسکین کر رہا ہوتا ہے۔ سو سولوشن کیا ہے؟ سولوشن سب سے پہلے اس بات کو سمجھنے میں ہے کہ جس شخص نے آپ کا دل توڑ دیا ہے، جو آپ کی زندگی سے چلا گیا، اس کے بارے میں ہر وقت سوچ کے، اس کی تصویریں دیکھ کے، سوشل میڈیا پہ جا کے اس کے ٹیکسٹ دیکھ کے، اس کی پروفائل کو جا کے اس میں گم ہونے سے آپ کانسٹنٹلی اپنے نشے کی تسکین کر رہے ہیں، اور جب تک آپ یہ کرتے جا رہے ہیں what is happening is اپنے درد کو بڑھا رہے ہیں، اپنے دل کو اور زخم دے رہے ہیں، اینڈ مور امپورٹنٹلی آپ اپنی ریکوری کو ڈیلے کر رہے ہیں۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنے آس پاس کسی ایڈکٹ کو دیکھا ہوتا ہے، اس ایڈکٹ کو اٹھا کے نشے کے ہاسپٹل میں جمع کرا دیا جاتا ہے، وہاں اس کا علاج ہوتا ہے اور اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں ریکوری کا پروسیس۔ لائک وائز ہارٹ بریک کے شکار ہونے والے لوگوں کو بھی اپنی ریکوری پہ فوکس کرنا ہے، لیکن ہم اپنی ریکوری پہ فوکس کرنے کی بجائے we're constantly focusing on the other person۔ تو جب تک ہم اپنی ایڈکشن کو فیڈ کرتے رہیں گے تب تک ہماری ریکوری کا پروسیس رکا رہے گا۔ ایک جو کی ڈسٹنکشن ہے وہ یہ ہے کہ نشے کے عادی فرد کو پتا ہوتا ہے کہ وہ نشہ کر رہا ہے، وہ نشئی ہے، وہ ایڈکشن کا شکار ہے، بٹ انفارچونیٹلی جو ہارٹ بریک کا مریض ہے اس کو پتا نہیں ہوتا کہ وہ بھی ایڈکشن کا شکار ہو چکا ہے۔ چلیں، اس سے پہلے آپ کو پتا نہیں تھا، بٹ the good news is اب آپ کو پتا چل گیا۔ اپنی ریکوری چاہتے ہیں تو آج سے کمپلیٹ ڈسکنیکشن۔ یو ڈونٹ ہیو ٹو گو تھرو دا لیٹرز اینڈ دی ای میلز اینڈ دا ٹیکسٹ میسیجز۔ آپ کو بالکل اس شخص کو فالو نہیں کرنا اور اپنے آپ کو ہر اس چیز سے الگ کرنا ہے جس سے اس شخص کی یاد جڑی ہے۔ کمپلیٹ disconnection is the first key toward healing yourself.